आदाब नाजरीन, INT टुडे न्यूज़ में आपका खैर मकदम है। पेश है ये ख़ास खबर ख़ास आपके लिए। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अव्वलीन वल आखिरीन व आलिहि तय्यिबीन अत्ताहिरीन व सहबिहि अजमईन अजमईन। अम्मा बाद, क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद। फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वला तहीनु वला तहज़नु व अंतुमुल अ'लौना इन कुंतुम मुअमिनीन। सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम व बल्लगना रसूलुहुल अमीनुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन व शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सदर इजलास नक़ीब मिल्लत बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब, सदर कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन, सादात किराम, मशाइख़ इज़ाम, उलमाए रब्बानीन, बिरादरान मिल्लत इस्लामिया, फ्रेंड्स ऑफ मीडिया, पसे पर्दा तशरीफ़ फरमा माओ बहनों बेटियों, अल्लाह रब तबारक व तआला का बड़ा एहसान है कि आज दारुस्सलाम की इस सरज़मीन पर आप एक ऐसे इजलास में शिरकत की सआदत हासिल कर रहे हैं कि दारुस्सलाम के मैदान से हश्र के मैदान तक जब आप पहुँचेंगे तो अल्लाह रब तबारक व तआला की बारगाह में आपके पास ये जवाब होगा, आप ये अर्ज़ करेंगे कि मौला, जब मुसलमानों पर इंसानियत पर जुल्म किया जा रहा था तो हमने मुसलमानों ने अल्लाह रब तबारक व तआला तेरे बंदों की खातिर एक ऐसी आवाज़ बुलंद की थी मौला, जिसे तू अपनी बारगाह में कबूल फरमा। दोस्तों, आसाम से मेरे भाई तशरीफ लाए, जिसे नक़ीब मिल्लत ने अपना छोटा भाई कहा। उन्होंने आसाम में होने वाले मुसलमानों पर मज़ालिम का तज़किरा किया। डिटेंशन सेंटर्स में मुसलमानों को महरूस रखकर जो उन पर जुल्म किया जा रहा है, उसके हवाले से गुफ्तगू की। उन्होंने एक वाक़या आपको सुनाया कि जिसे हम डामर यहाँ की ज़बान में कहते हैं, जिसे मोटार कहा जाता है, हॉट मोटार, जिससे सड़कें बनाई जाती हैं। एक बस में मुसलमानों का काफिला जा रहा था, वो सारे का सारा दहकता हुआ गर्म लावे जैसा डामर उस बस में गिरा दिया गया और सैकड़ों लोग जहां पर हो गए। दोस्तों, ये डिटेंशन सेंटर्स, ये NRC, ये CAA आज दुनिया के लिए नहीं जरूर है, लेकिन मुसलमानों ये इस्लाम के लिए नहीं है। याद रखना, आज से 1400 साल पहले मक्के की सरजमीन पर सबसे पहले जो NRC नाफिज की गई थी, वो NRC अबू लहब और अबू जहल ने हमारे औलाद के नबी पर नाफिज की थी। आपको पता है कि बेशक नबवी का 7वां साल है, मेरे नबी ने ऐलान नबूवत फरमाकर 7 बरस का अरसा गुजरा है। मक्के के मुशरिकीन ने, कुफ्फारान कुरैश ने ये साजिश की, ये तहरीर की, ये रेजोल्यूशन पास किया कि मुस्तफ़ा को, उनके घर वालों को, उनके चाहने वालों को, उनके हिमायतियों को महरूज कर दिया जाए। आज दुनिया इस्लाम उस हादसे को शाबे अबी तालिब के नाम से जानती है। 1 साल नहीं, 2 साल नहीं, 3 साल तक मक्के की वादी में मेरे और आपके नबी को कैद व बंद की सऊबतें बर्दाश्त करनी पड़ी। आपको पता है, मुकम्मल सोशल बाइकॉट किया गया, खरीद और फरोख्त बंद कर दी गई, रिश्तेदारियां बंद कर दी गई, खुर्द-ओ-नोश के सामान बंद कर दिए गए, खाने पीने की रसद रोक दी गई। मक्के के कुरैश के लोगों ने यहाँ तक भी जुल्म किया कि जो लोग खुर्द-ओ-नोश का सामान मेरे नबी और उनके घर वालों तक पहुंचाना चाहते थे, उसे रोक लिया जाता, उसे दुगनी और तिगनी कीमत पर खरीद लिया जाता। दोस्तों, 3 साल का अरसा कोई मामूली अरसा नहीं है। मेरे नबी ने, मैं जिम्मेदारी से कह रहा हूँ, हिंदुस्तान के हालात की NRC देखें, 1400 साल पहले का सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट जो मक्के में नाफिज हुआ था, उसे देखें, आपको बहुत मुताबिकतें मिलेंगी और आपको हौसला मक्के की उस NRC से लेना है। दोस्तों, वक्त ज्यादा नहीं लूंगा, चंद बातें कर अपनी जगह लूंगा। देखें, नबी ने 3 साल जुल्म बर्दाश्त किया, नबी ने 3 साल भूख बर्दाश्त की, मेरे नबी ने 3 साल सोशल बाइकॉट को बर्दाश्त किया। बच्चे रो रो कर बिलखते थे, हाशमी खानदान के नौनिहाल लोग
کے رونے کی آوازیں مکے کی وادی میں گونجتی تھی. یہاں تک گھر والوں نے تذکرہ لکھا ہے کہ جب بھوک سے بچے بلکنے لگے تو ایک جانور کا سوکھا ہوا چمڑا وہاں وادی میں پڑا تھا. عورتوں نے اسے لایا, نبی سے اجازت حاصل کی, اسے کوٹا, اس سوکھے ہوئے شیپ کے اسکن کو پانی میں ابال کر بچوں کو پلایا گیا. نبی نے یہ برداشت کر لیا. کیوں برداشت کیا؟ اس لیے کہ میرے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام اتنے رحم دل ہیں, مصطفیٰ اتنے رحمت للعالمین ہے کہ ایک مرتبہ مسجد نبوی میں نماز ہو رہی ہے, پچھلی صفوں میں بچے رونے لگے. میرے نبی نے نماز کو مختصر کر دیا اور کر ارشاد فرمایا کہ اے ماؤ اپنے بچوں کو رلایا نہ کرو, میں چاہتا تھا کہ نماز دیر تک پڑھوں لیکن مختصر ان کے رونے کی وجہ سے کر دی. ارے کیا سبب ہو گیا, کیا نتیجہ ہو گیا کہ نبی نے شاب ابی طالب میں 3 سال بچوں کے رونے کو برداشت کیا. مصطفیٰ نے یہ سبق دیا کہ اے مسلمانوں, ظلم ہوتا ہے, برداشت کر لینا, جان جاتی ہے چلی جائے لیکن شریعت اور اسلام کا تحفظ تم کو جان جانے تک کرنا پڑے گا. دوستو بات یہی ختم نہیں ہوئی, بس 2-4 منٹ آپ کے لوگ نقیب ملت کی اجازت سے, علماء کرام کی اجازت سے. اسلام پھیلا پھولا, مکہ میرے نبی نے فتح کیا اور صحابہ نے جب 10,000 کا لشکر لے کر مصطفیٰ جب کانکیسٹ آف مکہ کے لیے داخل ہوئے تو ایک تلوار نہیں اٹھائی گئی, ایک شخص کا خون نہیں بہایا گیا, بلکہ آواز اتنی بلند تھی کہ مشرکین مکہ نے سرنڈر کر دیا. مسلمانوں, تمہیں بھی ایسی آواز بلند کرنی ہے کہ دارالسلام کے اس میدان سے تم صدا بلند کرو گے, دلی کا پائے تخت ہل جائے گا. اسلام پر بہت آفتیں آئی ہیں دوستو. The Rise of Arabs میں پروفیسر PK ہیٹی جو دنیا کے مانے ہوئے ہسٹورینز میں شمار کیا جاتا ہے, اس نے لکھا کہ اسلام پر جتنا ظلم کیا گیا, مسلمانوں پر تاتاریوں نے, منگولوں نے 7ویں صدی ہجری میں جو ظلم ڈھائے ہیں, اس سے بڑا ظلم انسانیت نے نہیں دیکھا. پھر اس کے بعد جو ظلم ہوا وہ جرمنی میں ہولوکاسٹ میں ہوا ہے. آپ کو پتا ہے 7ویں صدی ہجری میں معتصم باللہ عباسی سلطنت کے 37ویں خلیفہ ہیں, تاتاریوں نے حملہ کیا, چنگیز خان اس کی اولاد نے, ہلاکو خان نے حملہ کیا, 10 لاکھ مسلمانوں کو ختم کر دیا گیا. The spread of اسلام میں پروفیسر ارنولڈ نے 1935 میں لکھا ہے کہ اسلام ختم ہو گیا تھا, اپنی خاکستر سے اٹھا اور اس کے جو داعیین تھے, اس کے جو علماء تھے, اس کے جو مبلغین تھے, اس نے اسلام کی اتنی خدمت کی کہ ایسا میسج دنیا کو پیش کیا کہ وہ تاتاری جنہوں نے 10 لاکھ مسلمانوں کو عراق, ترکستان میں, ایران میں قتل کیا تھا, ان کی نسلیں مسلمان ہو گئی. ہے آیا یورش تاتار کے افسانے سے. علامہ اقبال نے کہا کہ ہے آیا یورش تاتار کے افسانے سے, ارے پاسباں مل گئے کعبے کو صنم خانے سے. وہ دن دور نہیں کہ جس طرح تاتاریوں نے اسلام قبول کیا. ہندوستان میں رہنے والے یہ سیکولر ہندو برادرز اسلام کی عظمت کو جانیں گے, اسلام کی عظمت کو پہچانیں گے. ہمت سے رہیں, استقامت سے رہیں, صبر سے رہیں. آپ نے جامعہ ملیہ اسلامیہ کی طالبات کا خطاب سنا ہے, ان کی ہمت کو دیکھا ہے. میں کہتا ہوں کہ 1400 سال پہلے نبی کے گھر والوں نے, نبی کی پھوپھی حضرت صفیہ بنت عبد المطلب نے آج سے 1400 سال پہلے غزوہ خندق میں جرأت و بہادری کا جو مظاہرہ کیا تھا, اسی جرأت اور بہادری کا مظاہرہ ہماری بہنوں نے جامعہ ملیہ اسلامیہ میں کیا ہے. میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ ہر باپ کو ایسی جرأت مند بیٹیاں عطا فرمائے. اور آخری بات, یہ کہا جاتا ہے کہ نقیب ملت خاموش ہے. دوستو, مسلمانوں, ہمیں فخر ہے کہ ہم اس شہر میں رہتے ہیں جس شہر میں نقیب ملت اسد الدین اویسی جیسے غیور مسلمان قائد جام لیا.
पार्लियामेंट में सबसे पहले सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल को गैर सेक्युलर लोगों की सियासतदानों की आंखों में आंखें डालकर उसे फाड़ देने वाली शख्सियत का नाम असदुद्दीन ओवैसी है। और सुने, इनकी हिकमत अमली बेवजह और बेसबब नहीं है दोस्तों। लोग कहते हैं कि खामोश है, खामोश नहीं है दोस्तों। आपने सुना है, आपने देखा है कि हर तूफान से पहले एक सन्नाटा होता है। हर तूफान से पहले एक सन्नाटा होता है। किसी शायर ने क्या खूब कहा था, बहुत खूब मुझे वो शेर याद आ रहा है कि बहते दरिया से ये कहता है समंदर का सुकून, जितने जितना सर्फ है उतना ही वो खामोश है। इस खामोशी को हमारी कमजोरी न समझा जाए। जब आवाजें बुलंद होगी इनकलाब आएगा। जब आवाज बुलंद होगी ऐसे इनकलाब का तूफान आएगा कि जितनी गैर सेक्युलर और फिरका परस्त ताकतें हैं वो सब इस तूफान में डूब जाएंगी। अल्लाह आपके जज्बे ईमानी को सलामत सुबह क़यामत तक रखे। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपको यहाँ सब्सक्राइब बटन दिख रहा है, उसे क्लिक करिए और सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकॉन को भी क्लिक करिएगा जिससे कि आपको ताज़ा अपडेट मिलते रहें।